नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रमज़ान का मुबारक महीना है, इसमें अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को नाज़िल फरमाया जो रुश्द व हिदायत से मालामाल है। तो आज हमारे दर्से कुरान का मौजू है तकमील कुरान, कि जिस तरह अल्लाह ताला ने शब कदर में कुरान को नाजिल किया, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, शब कदर में इस कुरान को नाजिल किया गया। तो वो शब कदर रमज़ान में है, तो रमज़ान के आखिर अशरा में ही तकरीबन पूरी दुनिया में कुरान की तकमील होती है। सूरह अल-फातिहा की अलहम्द से शुरू करके सूरह अन्नास की वन्नास तक लोग पहुँचते हैं, और फिर सूरह अल-फातिहा और अल-बक़रा का पहला रुकू पढ़ा जाता है सुन्नत के मुताबिक। तो आज तकमील कुरान है, एक बहुत ही मुबारक एक घड़ी है। और यहाँ पे ये भी बात ज़हन में रहे कि अल्लाह ताला ने इंसान की पैदाइश से 1000 साल कबल सूरह तोहा और सूरह यासीन की तिलावत की। फरिश्तों ने जब ये कलाम सुना तो वो कहने लगे, मुबारक है वह कौम और उम्मत जिस पर ये कुरान को नाजिल किया जाएगा, और मुबारक है वो ज़ुबानें जो इसकी तिलावत करेंगी, और मुबारक है वो सीने जो इसको अपने अंदर महफूज करेंगे। तो भाइयों, आज हम बहुत ही खुश नसीब हैं कि आज हम इसको कुरान को याद भी कर रहे हैं और पढ़ भी रहे हैं, इसकी तालीम भी दे रहे हैं। ये अल्लाह ताला का हम जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है। मुस्लिम शरीफ की रवायत है, आपने फरमाया कि इक़राउल कुरान फ़इन्नहु याती यौमुल क़ियामति शफ़ीअन लि अस्हाबिही, कि कुरान करीम की तिलावत किया करो, बेशक कुरान करीम अपने असहाब यानी तिलावत करने वाले, अमल करने वाले के लिए क़यामत के दिन शफ़ाअत करने वाला बनेगा। तो इस वजह से हम कुरान की ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत करें। अज़मत हाफ़िज़ कुरान के हवाले से एक बहुत ही प्यारी हदीस है कि जिसको सीने के अंदर कुरान का कोई सी हिस्सा भी हुआ, अगर वो आदमी जहन्नुम में चला भी गया तो वो हिस्सा आग नहीं छुएगी जहाँ पे ये कुरान होगा। हदीस में है कि जन्नत में एक नहर है जिसका नाम रैयान है, जिस पर एक महल है जिसमें 70,000 दरवाजे हैं सोना चांदी के। ये हामिले कुरान को अता किया जाएगा। हामिले कुरान से मुराद हुफ़ाज़े किराम और उलमाए किराम दोनों हो सकते हैं। और जब एक दरवाज़ा खुलेगा तो 70,000 फरिश्ते तोहफे ले के हाथ में खड़े होंगे, इसको पेश करेंगे, फिर वो साइड पर रखा जाएगा। दूसरा दरवाज़ा खुलेगा तो फिर 140 लाख फरिश्ते खड़े होंगे तोहफे लेके, वो इसको तोहफे पेश करेंगे। इसी तरह दरवाजे खुलते चले जाएंगे और तोहफे फरिश्ते इनको देते चले जाएंगे। इतना बड़ा ये सवाब और अज़मत और रुतबा दिया जाएगा एक हाफ़िज़ कुरान को। और एक ये भी है कि हदीस में है कि कुरान करीम को एक सूरत अता की जाएगी जो बंदों के अमाल नामा में इसको रखा जाएगा, और इससे उसका अमाल नामा वज़नी हो जाएगा जो इसको जन्नत में लेके जाएगा। और इसी तरह एक रवायत में है कि क़यामत के दिन कुरान को लाया जाएगा और इस पर अमल करने वालों को भी लाया जाएगा। सूरह बकरा, सूरह आले इमरान उन लोगों के दिफा करेंगे जिन्होंने इनकी दुनिया में तिलावत की है। सही मुस्लिम की रवायत है। इसी तरह हुफ़ाज़े कुरान के बारे में 3 इनामात अल्लाह ताला की तरफ से अता किए जाएंगे। नंबर 1 कि जब बच्चा अभी नाज़रा पढ़ता है तो वालिदैन के पिछले तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं, और क़यामत के दिन हाफ़िज़ कुरान को ऐसे अल्लाह ताला चाँद की सूरत पर उसको महशूर फरमा देंगे।
جس کی چمک 14ویں کے چاند سے بھی زیادہ ہوگی، اور اللہ فرمائے کہ آج قرآن پڑھتا جا، جہاں آخری آیت وہاں تیرا مقام و رتبہ ہوگا۔ تو جیسے وہ قرآن پڑھتا چلا جائے گا وہاں پہ اس کو مقام و رتبہ عطا کیا جائے گا، اور ساتھ میں والدین کو بھی مقام و رتبہ عطا کیا جائے گا۔ اسی طرح والدین کے جو حفاظ کے والدین ان کو 2 انمول لباس اور نور کا تاج پہنایا جائے گا۔ حضرت عبداللہ اپنے والد حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی نے قرآن سیکھا اور سکھایا پھر اس پر عمل کیا، قیامت والے دن اس کو ایسے نور کا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی چاند کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی، اور اس کے والدین کو 2 ایسے لباس پہنائے جائیں گے کہ ان کے پہننے کے بعد ان کو اس سے بہترین کوئی لباس عطا نہیں کیا جائے گا۔ کنز الایمان کی روایت۔ حافظ قرآن کو اسی طرح 10 اہل خانہ جن پہ جہنم واجب ہو چکی ہوگی سفارش کرنے کا موقع دیا جائے گا۔ اسی طرح میرے بھائیوں، ختم قرآن کے وقت دعا قبول ہوتی ہے اور انعام بھی دیا جاتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قاری قرآن کے لیے ہر ختم کے موقع پر دعا قبول ہوتی ہے اور اس کو جنت میں ایک درخت عطا کیا جاتا ہے۔ اگر کوئی کوا اس کے جڑ سے اڑے تو اس کی انتہا کو نہیں پہنچے گا مگر وہ بوڑھا ہو جائے گا۔ الجامع الصغیر کی روایت۔ چونکہ 250-300 سال عمر ہوتی ہے کوے کی، تو اتنا بڑا درخت عطا کیا جائے گا۔ اسی طرح حضرت ارباد بن ساریہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من ختم القرآن فلہ دعوت مستجابہ۔ الاتقان فی علوم القرآن للسیوطی میں ہے کہ جس نے قرآن ختم کیا اس کی دعا ضرور قبول کی جاتی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ جب قرآن کریم ختم کرتے تو اہل خانہ کو جمع کرتے اور دعا کرتے تھے۔ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام علیہم اجمعین و اہل بیت ختم قرآن کے وقت جمع ہو جاتے تھے اور فرماتے ہیں کہ اس وقت رحمت نازل ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے بھائی ہمیں چاہیے کہ ہم تمام لوگوں کو اکٹھا کریں اور دعائیں ذکر و اذکار کریں اور دعا مانگیں کہ اللہ تعالی ہماری تمام خطاؤں کو دور فرمائے، ہمیں معاف فرمائے۔ اسی طرح کنز الایمان کی آخری ایک روایت ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب بندہ قرآن مجید کو تکمیل کرتا ہے، مکمل کرتا ہے، تو بوقت ختم 60,000 فرشتے رحمت و مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں۔ اس وجہ سے ہم تکمیل قرآن کے بعد ضرور دعا کیا کریں۔ تو ختم قرآن کی یہ دعا ہے، اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم وجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار وجعلہ لی حجتا یا رب العالمین۔ مشکات شریف کی روایت ہے، اے اللہ میری قبر میں میری وحشت کو انس سے تبدیل کر دے، یا اللہ مجھ پر رحمت فرما قرآن کریم کے ذریعے سے، یا اللہ بنا دے اس کو ہمارے لیے امام اور اس کو ہمارے نور بنا دے، اس کو ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اس کو ہمارے لیے رحمت بنا دے، یا اللہ یاد کرا دے مجھے اس میں سے جو مجھے کچھ بھول گیا ہو، اور سکھا دے مجھے اس میں سے جو کچھ جو میں نہیں جانتا، اور مجھ کو نصیب فرما اس کی تلاوت دن کی گھڑیوں میں، رات کی گھڑیوں میں، اور بنا دے اس کو میرے لیے حجت قیامت کے دن۔ آمین یا رب العالمین۔